अस्सलाम वालेकुम, मैं शहजाद और उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम तफसीलन डिस्कस करेंगे सब इंस्पेक्टर के एज रिलैक्सेशन मैटर को और बताएंगे असिस्टेंट इलेक्शन कमिश्नर का पेपर कब मुतवक्के है। और सब इंस्पेक्टर की एज रिलैक्सेशन के हवाले से बहुत सारे लोग मैसेजेस कर रहे थे कि जी उसकी क्या डेवलपमेंट है, और उसके साथ साथ असिस्टेंट इलेक्शन कमिश्नर जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जो 27 सीट्स आई थी उसके बारे में भी बहुत लोग पूछ रहे हैं जी उसका पेपर कब होगा। तो आज इन दोनों के बारे में मालूमात लेने की कोशिश की है, तो वो सर के साथ डिस्कस करेंगे। एक तो सर बहुत शुक्रिया। थैंक यू सर। अच्छा, एक तो सर 300 सीट्स आई हैं सब इंस्पेक्टर की पंजाब जी। पुलिस में BS14, हम्म, और उसकी कल आखिरी डेट है अप्लाई करने की, 2 अक्टूबर। 2 अक्टूबर। उसके लिए एक तो कल क्योंकि पंजाब यूनिवर्सिटी ने जो ADP ADS के बहुत सारे प्रोग्राम्स के रिजल्ट अनाउंस किए हैं। ठीक है, तो एक उन तो लोगों वो को फायदा हाँ, होगा। एक तो वो जो देखने वाले जो ADS ADP या जिन्होंने मतलब एसोसिएट डिग्रीज की हैं, अगर उनका रिजल्ट आजकल आया है तो वो अपने उस रिजल्ट कार्ड की बेस पर अप्लाई कर दें फ़ौरन, और मेडिकल सर्टिफिकेट बनवाना है क्योंकि DHQ से वो बनवा लें। हाँ जी। तो सर ये बताएं कि एज रिलैक्सेशन के हवाले से कल भी आप मेरे सामने पूछ रहे थे, आज भी, तो क्या लगता है आपको वो कहाँ पर मुद्दा पहुंचेगा? मैं कल आपके सामने पूछ रहा था और आज आप मेरे सामने पूछ रहे थे। जी। तो आप बताएं कि आज की लेटेस्ट अपडेट। कल वाली बात तो पुरानी हो गई ना, आज अच्छा, की एक तो लेटेस्ट कल जो कोर्ट में हियरिंग हुई थी उसमें से कुछ भी नहीं निकला। जो जहाँ तक मालूमात मिली हैं, कोर्ट ने जस्ट ये देखा है कि हम पहले ये रिव्यू करेंगे कि क्या जो पहले सर्विस कोटा के लोगों को एज रिलैक्सेशन मिली गई थी वो किन ग्राउंड्स पर मिली थी, हाँ जी, ठीक है, कि इसकी बैकग्राउंड देखिए, बैकग्राउंड क्या था। और दूसरा ये है कि जो कैंडिडेट्स थे उनकी ये प्ली थी कि हमें स्टे दिया जाए, तो वो स्टे भी नहीं मिला। और दूसरा ये है कि उसमें ये भी डायरेक्शन नहीं दी गई कि इन पर्टिनेंट पटिशनर्स की आपने दरख्वास्त कबूल करनी है, क्योंकि अभी तो प्रोसीडिंग्स जारी है ना। और कल वैसे भी जहाँ तक मैंने मालूमात ली है तो नुमाइंदा भी नहीं था पब्लिक सर्विस कमीशन का। ठीक है। तो उनको फिर नोटिस गए, हो सकते हैं आज भी ना गए हों या गए भी हों। तो मुझे मेरी ज़ाती जो रीडिंग है उसमें ये है कि शायद ये इसमें रिलीफ बहुत कम मिलेगा। एक दफ़ा तो मामला लटक गया है या आगे चला गया, जो अब रिलीफ का पहला पॉइंट था वो तो नहीं मिल सका ना। अच्छा, दूसरा पता ही क्या है, ये जो एज रिलैक्सेशन देना है ना इस वक्त, अगर पर्टिनेंट वन टाइम भी देनी है तो ये किसका सवाबदीद इख्तियार है? ये है कैबिनेट का। हाँ जी। अब कैबिनेट को डायरेक्ट गवर्नमेंट डायरेक्ट कोर्ट जो है वो डायरेक्शन तो नहीं देगी इस बेस वो पर, तो महकमा चीजें लेके हाँ, जाएगा वो ना, महकमे को कहेगी। तो अभी और इस वो भी टाइम टेकिंग प्रोसेस है। हाँ, मुझे नहीं लगता इसमें कि अभी कोई फौरी तौर पर इसमें कोई रिलीफ मुमकिन नज़र नहीं आ रहा। तो इनमें से वो लोग जिन्होंने अप्लाई कर लिया है और उनकी एज इस ब्रैकेट के अंदर आती थी, तो उन्हें उनके पास एक ब्राइट अपॉर्चुनिटी है कि वो सब इंस्पेक्टर पंजाब पुलिस में भर्ती हों, SHO लगे, उसके बाद प्रमोशन हो इंस्पेक्टर की, DSP की, हटो बच्चों तो है ही है ना, प्रमोशन हो और उसके बाद अच्छा एक करियर है। अब सर हम आ जाते हैं डायरेक्ट ECP के ऊपर, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का। जी। जो ECP की सीट्स थी, एक तो 27 सीट्स आई हैं उसकी, पूरे पाकिस्तान से तकरीबन 107K, हाँ जी, तकरीबन 1,107,000 लोगों ने अप्लाई किया है। तो ये कोई इतनी बड़ी तादाद भी नहीं है, पहली बात। दूसरी बात, इसका एक दफ़ा टेस्ट शेड्यूल हुआ है 14 सितंबर को। हाँ जी। उसमें ये हुआ कि ECP ने तमाम डिविजनल हेडक्वार्टर्स पर अपने उनके जो रीजनल इलेक्शन ऑफिसेज हैं उन्हें कहा कि आप लोग जो है वो यूनिवर्सिटीज़ और बड़े बड़े जो कॉलेजेस हैं वहाँ पर एलोकेट की जाएं सीट्स। हाँ जी, सेंटर। तो सेंटर लाइक जैसे फैसलाबाद का मैंने आपके साथ शेयर किया था कि उन्होंने फैसलाबाद में 3-4 यूनिवर्सिटीज़ को लिखा था। इसी तरह तकरीबन जितने भी मेजर सिटीज़ थे उनके अंदर उस वक्त उनका प्लान था कि वो टेस्ट सेंटर बनाएंगे, और अभी भी यही उनका प्लान है कि जैसे ही टेस्ट शेड्यूल होगा तो वो सारे के सारे सेंटर्स पर बनाया जाएगा। सर लोग ये सुनना चाह रहे हैं कि टेस्ट कब होने जा रहा है। हाँ, तो उसी तरफ मैं आ रहा हूँ ना। अब आज जो बात की अभी 1.5 घंटा पहले, अब 4:10 है, तो मैंने 3 बजे तकरीबन फ़ोन किया था ECP में। आज तक कोई डेट भी शेड्यूल नहीं हुई। ठीक है। उन्होंने ये बताया ज़रूर है कि मतलब आज तक तो उसके ऊपर काम भी जारी नहीं हुआ, और उन्होंने कहा है कि अगर हम आज शुरू करते हैं तो 1 महीने के बाद टेस्ट होगा। ठीक है। मीन हम अपनी पूरी की पूरी तैयारियों के लिए हमें 1 महीना रिक्वायर्ड होगा।
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اکتوبر کے مہینے میں تو نہیں ہو رہا. ٹھیک ہو گیا. چلیں یہ تو کلیئر ہو رہا یہ کلیئر ہو گیا. یہ ہوگا نومبر میں, اور میں آلریڈی یہ بتا چکا ہوں اپنی ویڈیوز میں کہ یہ نومبر کوئی 2nd یا 3rd ویک آف نومبر جا کے ہوگا. مجھے یاد ہے آپ نے منڈ نومبر کا کہا تھا. ٹھیک ہے. اس کی ریزن, اور یہ 15 دن پہلے آپ نے بتایا تھا. ہاں جی, اس کی ریزن کیا تھی؟ اس کی ریزن یہ ہے کہ ہمارے پاس جو الیکشن کمیشن نے پوسٹ پون کیوں کیا تھا یہ پیپر, اس وجہ سے کہ ملک کے اندر فلڈ کی صورتحال ہے. ہمارے ہاں جو فلڈ آتا ہے وہ فیز وائز آتا ہے. پہلے کے پی میں شروع ہوا, پھر پنجاب میں آیا, پھر پنجاب سے سندھ اور بلوچستان, مین اس طرح سے. تو اسی لیے یہ پیپر جو ہے یہ اگلے بھی کوئی مطلب 6 ہفتے تو ایٹ لیسٹ پرپوز نہیں ہوتا. سر میں آپ کی بات کو سیکنڈ کرتا ہوں نا. فلڈ کی ہوتی ہیں 3 سچویشنز. فلڈ کوئی بھی ڈیزاسٹر ہوتا ہے, پری, ڈیورنگ اور آفٹر. وہ سب کا فیزز ہیں اور سب کا ٹائم ریکوائرڈ ہوتا ہے لوگوں کو اسٹیبل کرنے میں. جی, تو اس لیے ابھی جو آج کی معلومات کے مطابق ابھی یہ پیپر اس مہینے ایٹ لیسٹ اکتوبر کے مہینے میں نہیں ہونے والا. اب آپ دیکھیں آپ لوگوں کو کتنا ٹائم ملا ہے. دیکھیں 5 اگست جو ہے یہ آخری ڈیٹ تھی سر, 7 اگست کی تھی, مطلب اس تک انہوں نے کاغذ جمع کروانے تھے. پھر 14 سپٹمبر کو یہ پرپوز ہوا, نہیں ہو سکا پیپر. تو اب اگر یہ 14 نومبر کو جا کے ہوتا ہے تو ان کے پاس اتنا ٹائم ہے. اور ہر بندہ جو تیاری کر رہے اچھی سیٹ لینا چاہتا ہے, یقین کریں ای سی پی میں اسسٹنٹ الیکشن کمشنر کے علاوہ اور کوئی اچھی سیٹ ایز آف نو فیلڈ کے اندر نہیں ہے. ٹھیک ہے. اس میں تنخواہ بھی بہت زیادہ ہے, پروموشن بھی ہے, سوشل مطلب آپ کی پی آر بھی ہے, آپ کی سوشل انٹریکشن بھی بہت زیادہ ہے. تو اگر اب بھی کوئی امیدوار نہیں کرتا پریپریشن تو میرے خیال میں تو اس کا اپنا قصور ہے. پھر اس کو کوئی اپنا کاروبار شروع کرنا چاہیے, اسے پھر سوچنا چاہیے. چلیں کاروبار شروع کرنے کے لیے بھی تو پیسے چاہیے نا, اسے پہلے یہ سوچنا چاہیے کہ اس کے پاس پیسے کہاں سے آئیں گے. ٹھیک ہے. تو بھائی ابھی ای سی پی کا پیپر نہیں ہونے والا. پلیز آپ لوگوں کا جو پہلی فیز کے اندر پیپر ہونا ہے وہ آپ کا اسکریننگ ٹیسٹ ہونا ہے. اسکریننگ ٹیسٹ کے لیے جو میرے پاس معلومات ہیں اس کے لیے تمام لوگوں کو بلایا جائے گا جن لوگوں نے بھی آن لائن پورٹل کے اوپر اپنی درخواست سبمٹ کروا دی تھی, چاہے ان کے ہارڈ کاپی ابھی گئی ہے یا نہیں گئی تھی یا لیٹ پہنچی ہے, جو بھی ہے. وہ انیشلی یہی ان کا پلان ہے کہ وہ سب کو کال کریں گے تاکہ وہ اپنا اسکریننگ ٹیسٹ دے سکیں. پھر اسکریننگ ٹیسٹ میں سے جو ٹاپرز لوگ ہوں گے پھر ان کا انگلش ایسے کا پیپر ہوگا. اور اس میں پاسنگ مارک میں 60% تو پاسنگ نمبر ہے نا. شارٹ لسٹنگ کے لیے تو آپ کو 70 یا 70 پلس نمبر لینے پڑیں گے. تو آپ اس پوزیشن میں آئیں کہ آپ 70 سے 75 پلس نمبر لیں. اس کے لیے آپ کو ای سی پی کا جو اپنا ایکٹ ہے 2017 کا وہ کرنا چاہیے. آپ کو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان پرٹیکولرلی اتنی دفعہ بتا چکے ہیں کہ چیپٹر 1, چیپٹر 2 اینڈ چیپٹر 8 یہ خاص طور پر الیکشن کمیشن کے پیپر کے حوالے سے بہت امپورٹنٹ ہے. تو اب اگر اتنا ٹائم آپ لوگوں کے پاس موجود ہے تو میرے خیال میں اب آپ لوگوں کو محنت کرنی چاہیے, ٹارگٹ اورینٹڈ محنت کرنی چاہیے. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ انالیٹیکل ریزننگ کے 15 نمبر ہوں گے سر, اور اس کے ساتھ انگلش ہے, اس کے ساتھ پاکستان اسٹڈی ہے, اسلامیات ہے, جنرل نالج اور کرنٹ افیئر. یہ چیزیں ہیں, ان میں سے ایم سی کیوز پیپر آنا ہے, نیگیٹو مارکنگ ہونی نہیں ہے اس کے اوپر. صحیح. تو میرے خیال میں یہ ایک آسان ٹاسک ہے, کر سکتے ہیں سر. اب وہی آپ کی والی بات ہے کہ اب انف ٹائم ہے, اگر یہ لوگ کرنا چاہیں تو بڑی اچھی ایون کہ بہترین تیاری ہو سکتی ہے. تو اور کچھ آپ ایڈ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کوئی سیشن اس کا لانچ کریں گے؟ مجھے نہیں, ابھی نہیں, لیکن جب ٹیسٹ ڈیٹ اناؤنس ہو جائے گی انشاءاللہ تو پھر ہم صرف موک ٹیسٹ کریں گے. ابھی وہ شاہد صاحب پڑھا رہے ہیں, ہمارا ایک سیشن چلا ہوا تو اس میں ابھی کوئی انرولمنٹ نہیں کر رہے ہیں. صحیح. چلیں سر, بیسٹ وشز. چلیں جی, بہت شکریہ.